बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राजा उस्मान ताहिर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि गज़ा में 1000 दिन मुकम्मल हुआ जंग का, और यहाँ कितनी तबाही हुई, कितने बच्चे मरे, कितने लोग शहीद हुए और कितना यहाँ पे जो है वो बम मारे गए। इसकी तफसील आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये बताएंगे कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई, उनकी तदफीन 5 माह बाद हो रही है, और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल साहब समेत वज़रा की काफ़ी बड़ी तादाद जो है वो ईरान पहुंच चुकी है, और उनकी तदफीन 9 जुलाई को होगी ईरान के इलाके मशहद में। अब इसकी तमाम तफसील उससे आपको आगाह करेंगे, और आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, ताकि आपको वो तमाम न्यूज़ वीडियोज़ जो आप देखना सुनना और जानना चाहते हैं वो आपको बर वक्त मिल सकें। इस तमाम सूरत हाल में हमारे साथ आज बात करने के लिए मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तजियाकार हैं नासिर राय साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं जर्नलिस्ट हैं नाइला सुंदस, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। तो राय साहब, सबसे पहले शुरू करते हैं कि जिस तरह गज़ा में 1000 दिन मुकम्मल हो गया है जंग का, और आपने देखा, दुनिया ने देखा कि बड़ी तादाद में यहाँ बच्चे जो है उनकी जिस तरह उनको मारा गया, उनको शहीद किया गया, और 80% जो इलाका है गज़ा का वो मुकम्मल तबाही का ढेर बना हुआ है। तो इस पे आप क्या कहेंगे? अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया उस्मान राय साहब। उस्मान राय साहब, आपने जो 1000 दिन का जिक्र किया उसके अंदर सारी कहानी आपने बयान कर दी। इतना जुल्म, इतना तशद्दुद, इतना लोगों के जो मासूम, लेकिन बच्चे सबके सांझे होते हैं। बच्चे किसी कौम के या किसी मज़हब के नहीं होते। बच्चों पे सारे तरस खाते हैं। आप स्कूलों पे, अस्पतालों पे बमबारी शुरू कर देते हैं। आप जब कोई बच्चों का कॉल जा रहा होता है या बच्चों की बस होती है वन, उस पर भी आपने बमबारी की, आपने कुछ ख्याल नहीं किया। और मुझे तो हैरत ये होती है कि जो हमारी दुनिया भर की जो इंसानी हकूक़ के नारे लगाती हैं, जो बड़े तंजीमें हैं, और वो पता नहीं कितने फ़ंड इस्तेमाल करती हैं, ख़ुद यूनाइटेड नेशन है, इनको चाहिए कि खाली बयानबाजी से ये मसले हल नहीं होने दुनिया एक अगर खित्ते का भी अमन बर्बाद किया जाए या बर्बाद हो तो वो सारे दुनिया को मुतासर करती है। लेकिन गज़ा में एक तवील अरसे से आप देखें कि वो बच्चों की चीखें हैं उसी तरह कानों में सुनाई देती हैं, जिस तरह वो आपने फुटेजेस देखी होंगी। जी बिल्कुल मैंने देखी। और जब हॉस्पिटल्स के ऊपर जो बम्बारी की गई, मैं यही अर्ज कर रहा हूं, हॉस्पिटल में जाया जा रहा था, वहाँ उनकी ट्रीटमेंट चल रही थी, और उन अस्पतालों को भी नहीं बख्शा इसराइल। जब आप ये मैं कह रहा हूँ कि एक अस्पताल, ये देखें ना, ये कुछ जंगों के भी असूल होते हैं, और ये सबको पता है कि आपने जो सिविल आबादी है, ये आम शहरी है, उन पे बमबारी नहीं करनी है, आपने अस्पतालों स्कूलों पे बमबारी नहीं करनी। लेकिन जब इन बच्चों को आप, जो उनके तड़पते बच्चों को, उनके माँ बाप को तड़पते, उनके खून उनके जिस्मों से बह रहे हैं, और उनके ज़ख्म देख के इंसान का दिल चीखने शुरू कर देता है। जब आप अस्पताल उनको लेके पहुँचते हैं तो पता चलता है वहाँ पे भी बमबारी कर दी है, और ये मेरे ख्याल में बड़े जुल्म की बात है। और इस पे मेरी फिर उन दुनिया की सारी तंजीमों से, उस दुनिया के उन सारे इदारों से, और दुनिया के तमाम मुल्कों से, चाहे वो छोटा है चाहे बड़ा है, उसको चाहिए एक ज़बान होके इसराइल की मज़म्मत करे। और ये जो गज़ा के बंदे जो बग़ैर पानी के, बग़ैर किसी तबी सहूलत के, बग़ैर किसी खुराक के, कई दिन भूख काट के खुले आसमान के तले पड़े हैं। लेकिन ये बात है कि मुज़म्मत से काम नहीं ऐसी बहुत सारे मुल्कों में। अगर मुज़म्मत, मैं आपके पास आता हूँ, इसमें मेन चीज़ जो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जिस तरह ईरान और अमेरिका का भी अमन माहिदा हुआ तो क्यों नहीं गज़ा के लोगों को भूल गए लोग, आलमी इदारे भूल गए। वो ममालिक जो कोशिश कर रहे हैं कि दुनिया में अमन हो, और उनको चाहिए कि गज़ा में भी जंगबंदी करवाएं और इसराइल को रोकें। और इसराइल के इक़दाम की सिर्फ मजम्मत नहीं की, उन्होंने तो बर्बरियत की इंतहा कर दी। और बच्चों समेत वहाँ अगर दीगर तबकात के लोगों को देखा जाए, बड़े लोगों को देखा जाए, बूढ़ों को देखा जाए, किसी को नहीं बख्शा उन्होंने। सही फरमाया। नायला, मैं आपके पास आऊँगा, मुझे ये बताएं कि कितने किलो या बारूद वहाँ पे मारा गया है, और कितने लोग जो अब तक शहीद हो चुके हैं, और जो इलाके की सूरत हाल है वो आप बताएं क्या उसकी। उस्मान साहब, पहले तो मैं आपकी करेक्शन करती चलूँ। आपने कहा था कि जी 80% जो इलाका है वो बिल्कुल तबाह हो गया। 80% नहीं, वो 90% इलाका जो है वो बिल्कुल गज़ा का तबाह हो गया है। और जैसे राजा साहब ने कहा कि जी मुज़म्मत करनी चाहिए, मुज़म्मतों से अगर काम चलता तो 90% इलाका जो था वो तबाह हो गया है, तो अगर मुज़म्मत की जाती तो यहाँ तक नहीं पहुँचनी थी बात। और अगर तबाही की बात की जाए तो इसराइल ने जो बमबारी की है, तकरीबन 2 लाख टन से ज़्यादा उसने जो वहाँ पे बारूदी मवाद फेंका है। कहा जाता है कि जो अमेरिका ने जापान पे हिरोशिमा और नागासाकी पे जो बम गिराया था, उससे भी ये 13 गुना ज़्यादा मवाद है। और तकरीबन 80,000 जो लोग हैं वो
جاں بحق ہو چکے ہیں، اور 80,000 میں سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ 20,000 جو ہیں وہ بچے ہیں، بچوں کی بہت بڑی تعداد ہے 20,000، اور 20,000 بچوں میں سے جو 1,100 ہیں وہ بالکل ہی ننھے معصوم بچے، شیرخوار بچے، ماں کا دودھ پینے والے اور بالکل معصوم بچے ہیں جن کو انہوں نے بس دوبارہ واپس جنت میں بھیج دی ہے، اور یہ وہاں کی صورتحال ہے۔ یہ دیکھیں افسوسناک صورتحال ہے راجہ صاحب، ایسی صورتحال میں جس طرح اقوام متحدہ ہے یا دیگر ادارے، جس طرح آپ نے کہا کہ ان کا فرض بنتا ہے کہ اس کو ہائی لائٹ کریں، ہائی لائٹ کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو رکوائیں۔ ایران امریکہ جنگ میں شدت ہوئی، ممالک نے مداخلت کی، رک گئی، تو اب غزہ کو کیوں بھول گئے یہ لوگ؟ مطلب عالمی ادارے، عالمی تنظیمیں، عالمی ممالک، اب غزہ اب دیکھیں 1,000 دن مکمل ہو گئے، اور یہ جو ایران اور امریکہ جنگ ہے یہ تو چند مہینے چلی ہے جی، تو پھر اس کو کیوں بھولیں اور اسرائیل کو اس کی بربریت کی کھلی چھٹی کیوں دی گئی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں جی کہ آپ نے ایک ایسے ایشو پہ آج پروگرام رکھا ہے جو ایک نہتے اور عام شہری اور بچوں جن کو جو خوراک سے بیچارے محروم ہیں، جو ادویات سے محروم ہیں، آپ نے ان کا ذکر کیا۔ تو میں نے جو مذمت کا لفظ استعمال کیا، مذمت کا لفظ کا استعمال یہ ہوتا ہے کہ یک زبان ہو کے جب سارے بولیں۔ دیکھیں پہلا سٹیپ کسی بھی معاملے کا، چاہے آپ نے چاند پہ جانا ہے، ایک چھوٹا سا قدم ہی ہوتا ہے نا جب آپ گھر سے نکلتے ہیں، تو یہ مذمت ایک پہلا قدم ہے، اور ساری دنیا کو یہ جتانا ہوتا ہے، یہ بتانا ہوتا ہے، ان کو باور کرانا ہوتا ہے کہ دیکھ لیں کہ ایک ایسے ملک پہ، ایسے عوام پہ، ایک ایسے نہتے بچوں پہ، تو وہ پھر ان کے اندر سے وہ انسانیت جاگتی ہے جس کو اجاگر کرنا بڑا ضروری ہے۔ اور میرا خیال ہے یہ آپ نے جو بیڑا اٹھایا یہ بڑا قابل ستائش ہے۔ تو آواز جب مل جاتی ہے تو وہ پھر آواز نہیں رہتی، وہ پھر ایک ایسی چیخ بن جاتی ہے، یا وہ آپ کہیں کہ وہ ایسی دھماکہ بن جاتی ہے کہ جو وہ بری حرکتیں کر رہا ہوتا ہے، جو دشمن ہوتا ہے، جو کسی جان کی پرواہ نہیں کرتا، تو وہ بھی تھوڑا سا گھبرا جاتا ہے کہ یار یہ سارے لوگ اگر مجھے کہہ رہے، ان کی اپنی عوام جو ہے نا ان کی۔ اچھا اس میں ایسا ایک یہ بھی ہے کہ یروشلم میں کوئی جگہ ہے جو اسرائیل نے امریکہ کو دی ہے، وہاں پہ اپنی ایمبیسی، اپنی اس طرح کو بنکر بنانے کے لیے۔ تو اب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح اسرائیل کو سب سے پہلے اگر نفت ڈالتا ہے تو امریکہ کا بغل بچہ سمجھا جاتا ہے، تو امریکہ کو تو بھرپور سپورٹ کر رہا ہے، اور اسرائیل نے اب یروشلم میں امریکہ کو جگہ بھی دے دی ہے۔ تو اب اس تنازع کو، اس مسئلے کو کون حل کرے گا؟ پاکستان نے بھی کوششیں کی ہیں، دیگر مسلم والے، خاص کر سب سے افسوسناک صورتحال یہاں پہ یہ ہوتی ہے رائے صاحب کہ جو ہمارے عرب ممالک ہیں، مسلمان ممالک، ان کی جانب سے جو مکمل خاموشی ہوئی ہے یہ بہت افسوسناک ہے۔ جی بالکل صحیح اور وہ عرب ممالک جنہوں نے اسرائیل کو اڈے دیے ہوئے ہیں اور اسرائیل کے ساتھ اتحاد ہے ان کا، یو اے ای سمیت دیگر اگر ممالک کو دیکھیں آپ، تو یہ جب اس جانب نظر جاتی ہے تو سوائے افسوس کے بندہ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ اور کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ ان عرب ممالک کو، ان مسلمان ممالک کو، اگر اس تمام صورتحال میں ایک اور واضح جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان ممالک سے ہٹ کے جو دوسرے ممالک غیر مسلم ممالک، سب سے زیادہ آواز اٹھائی ہے، جو اسرائیل کی بربریت ہے، اسرائیل کی بمباری ہے، جو بچے مارے گئے، جو جوان شہید ہوئے، جو بوڑھے شہید ہوئے۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اس جنگ میں بہت سارے صحافی جو ہیں وہ مارے گئے، بہت سارے چاہے ان کا تعلق کسی ملک سے بھی ہے۔ جی بالکل صحیح۔ عثمان صاحب دیکھیں، ایک تو جیسے آپ پروگرام کر رہے ہیں، صرف پاکستان کی بھی کئی تنظیمیں جہازوں کے جہاز بھر کے وہاں پہ لے کے گئے ہیں، ان کی اپنے تئیں جتنی ان کی استطاعت تھی، جتنی ان کی آپ سمجھیں کہ وہ کر سکتے تھے، انہوں نے وہاں ادویات، خوراک، بچوں کے لیے دودھ، سب کچھ پہنچایا۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ ساری دنیا کو کرنا چاہیے۔ اور دوسرا آپ نے کہا کہ جو بنکر بنا کے سمجھتے ہیں کہ ہم موت سے بچ جائیں گے اور ظلموں پر برویت اس طرح جاری رکھیں گے، ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دن انہوں نے ضرور جانا ہے، اور پھر جب وہ اللہ کے حضور پیش ہوں گے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ان سے پوچھے گا کہ آپ نے یہ نہتے لوگوں پہ، یہ بچوں پہ یہ ظلم کیا ہے، عورتوں پہ، یہ بزرگوں پہ جو بغیر سہارے کے چل نہیں سکتے، ان پہ جا کے تم نے بمباری کی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے سب کو آواز اٹھانی چاہیے، بڑے ملکوں کو، اور خاص کر کے جو آپ نے ایک طرف نشاندہی کی کہ ہم اپنے جو مسلمان ملک ہیں کم از کم یہ تو یکجہتی کریں، یہ تو ان کی داد رسی کریں، یہ تو مل کے آواز اٹھائیں۔ ابھی آپ دیکھیں ایران اور امریکہ کی جو معاہدہ ہوا ہے، جو امن معاہدہ ہوا ہے، اس میں ارد گرد کے جو ملک تھے جو شاید امریکہ کے اتحادی تھے، ان کی آواز جب شامل ہوئی ہے، ان کے اپنے گھر تک وہ آنا شروع ہوئی ہے، تو انہوں نے آواز اٹھائی ہے، انہوں نے شور کیا ہے، تو وہ امریکہ بھی اس بات پہ مجبور ہو گیا۔ اور ان کے اپنے ملک کے ان لوگوں کو بھی میں داد دیتا ہوں، یہ شاید ہمارا اس وقت پروگرام نہ دیکھ سکے، لیکن انہوں نے بھی اس پہ پریشر ڈالا ٹرمپ پہ کہ جنگ بند ہونی چاہیے، اور ان نہتے لوگوں پہ یا ان جنگ کی شکل میں یا
अपना हरमज़ में जहाज़ों की उसको बन के आप उनको पे जाके देखें ना उनकी चीखें निकली जब आपकी मईशत को नुकसान पहुंचा, हाँ। आपने हरमज़ बंद हुआ, आपका तेल बंद हो गया, सर मईशत तो एक बड़ी ज़रूरी चीज़ है हर मुल्क के लिए, छोटे बड़े अमीर के लिए बहुत, लेकिन इंसानियत इससे बहुत बड़ी है। इस तमाम सूरत-ए-हाल में जो इंसानियत है, इंसानियत अब उसको कोई नहीं देख रहा है। जी। अब देखें गजा में कितनी बड़ी तबाही आ गई है, वो बहुत सारे लोग ऐसी चाहे है। अमेरिकन है, चाहे अमेरिकन है, चाहे वो बूढ़े हैं, जी। चाहे वो बेचारे अपने बिस्तर से नहीं उठ सकते, लेकिन उन्होंने अपनी आवाज़ ज़रूर उठाई है। बिल्कुल ऐसे। तो ऐसे लोगों को उनको आप वेलकम भी कहना चाहिए, उनको दाद और भी इतने देनी बड़े चाहिए। राय साहब रैलियाँ हमने देखी हैं कि यूरोप में, अमेरिका में और दीगर ममालिक में इस गजा के बच्चों के लिए और वहाँ जो बर्बरियत है इसराइल की उसके खिलाफ बहुत बड़ी रैलियाँ निकली यूरोप जी, में, बिल्कुल। और उसके बरक्स हमारे मुस्लिम अब देखें ना ममालिक में खामोशी। वो लोग काबिल सताइश है ना जी। कि वो अपने जो घर में लेटने की बजाय, टीवी देखने की बजाय, जी। फोन पे चैट करने की बजाय, अपने जो पेट हैं उनके साथ खेलने की बजाय या ग्राउंड में जाने की बजाय, जैसे आजकल जी। फुटबॉल का वर्ल्ड कप होता है वो मैच मिस करके आते हैं, तो उनको दाद भी देनी चाहिए बिल्कुल और उनकी पैरवी भी करनी चाहिए, उनके रास्ते पे चलना भी चाहिए और पूरी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। बिल्कुल। तो ये बहुत बिल्कुल मुस्तहकम इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि जो तंजीमें इसके ऊपर और जो ममालिक हैं खासकर जी। वो ज़रूर इसके ऊपर तवज्जो देंगे। इसके साथ साथ अगली जो खबर है, इसी से जुड़ी अगली खबर है, हम उस पर चलते हैं कि ईरान और अमेरिका की जो जंग हुई थी और उसमें 28 फरवरी 2026 को ईरानी जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनाई साहब, उनको शहीद किया गया और अब 5 माह बाद उनका जसद खाकी लाया जा रहा है तेहरान में और उनकी तदफीन की जाएगी। और इससे पहले ये इनका जसद खाकी शाम और इराक़ में भी लेके जाया जाएगा और वहाँ ताज़ियती जुलूस होंगे और फिर उसके बाद वापस ये ईरान तेहरान लेके आएंगे, फिर उसके बाद तदफीन होगी। ये 5 माह के बाद इनकी तदफीन होने जा रही है। तो अब नायला मैं ये आपसे पूछूंगा कि अब जिस तरह पाकिस्तान के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं वो भी पहुंच चुके हैं, ईरान पहुंच चुके हैं, फील्ड मार्शल साहब पहुंच चुके हैं, पाकिस्तान के वज़रा गवर्नर्स हम देख रहे थे फुटेजेस में कि वो भी वहाँ पे मौजूद हैं। तो 5 माह बाद ये तदफीन होने जा रही है, तो इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात है, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल जी, ये देखें 4 माह से ज़ायद का अरसा गुजर गया है और अब जैसे फील्ड मार्शल पहुंच गए हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म और दुनिया के 30 ममालिक में से लोग जो हैं वो वहाँ पे पहुँच रहे हैं उनकी नमाज़ जनाज़ा में शिरकत करने के लिए। और बताया जा रहा है कि तकरीबन 2 लाख जो लोग हैं, 2 करोड़ लोग जो हैं वो उनकी नमाज़ जनाज़ा में शिरकत करेंगे। ये एक बहुत बड़ी तादाद है। आयतुल्लाह खामनाई जो थे दूसरे सुप्रीम लीडर थे और ये ईरान के सदर भी रह चुके हैं, तो इनकी जिस तरह इनको पज़ीराई मिली और जितना इन्होंने काम किया है, तो ये मेरे ख़्याल में सब लोग जानते हैं। और इनको शहीद करने का जो मकसद था वो इसराइल को लगता है कि शायद उन्होंने अचीव कर लिया, बट ऐसा नहीं हुआ। इनके साथ जो है खामनाई साहब के साथ इनकी जो एहलियाँ हैं वो भी शहीद हुई थी और इनके दामाद जो हैं वो भी शहीद हुए थे ख़ानदान के। 5 माह बाद राय साहब इनकी तदफीन होने जा रही है। ये 28 फरवरी से, अब जुलाई का महीना शुरू हो गया, 5वां महीना स्टार्ट है ये। तो अब बड़ी तादाद में लोग वहाँ जमा हो रहे हैं और इनके नमाज़ जनाज़ा में शिरकत करेंगे। इसी हवाले से पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल वहाँ पहुँचे हैं और दुनिया के दीगर ममालिक से भी मंदूब जो हैं, लोग जो हैं वो वज़रा और हुक्मरान जो हैं वो पहुँच रहे हैं वहाँ इस इनकी आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए। सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। अब सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, बल्कि ये भी कहा जा रहा था कि ये बताया जा रहा था कि हो सकता है कि अमेरिका की जानिब से ऐसा ना हो कि इस नमाज जनाजा का जो होगा हजूम होगा उसके ऊपर कहीं बमबारी ना की जाए। तो उस खदशात के पेश नज़र ईरान के जो दीगर अहम रहनुमा हैं शायद वो मेरे ख्याल से इसमें शिरकत नहीं करेंगे। तो अब आप ये बताएं कि कम अज़ कम अमन मायदा तो हुआ है, अमन मायदे के बाद फिर ये सिक्योरिटी खदशात क्या किस जानिब की तवज्जो लेके जा रहे हैं कि आप फिर वही चीज़ है कि आप इतना बड़ा एक जनाजा हो रहा है एक लीडर का, सुप्रीम लीडर का, तो ये खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि कहीं बमबारी ना हो जाए। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि हमने एक प्रोग्राम में आगे भी बल्कि कई प्रोग्राम में कहा कि ये जो मुआहदा है ये उस तरीके से मुअस्सर या मुस्तहकम नहीं है जिस तरह मुआहदे हो जाते हैं। ये टक टुक लगी रहेगी, आफ्टर शॉक्स इसके आते रहेंगे। लेकिन एक चीज़ मैं माजरत से आपके साथ अर्ज करूँगा, हम कहते आए हैं कि जो शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, ठीक है। और जब शहीद हो जाता है तो हमारे कुरान पाक में भी लिखा है कि उसको मरा हुआ या मुर्दा ना को आपको नहीं पता कि वो किस तरीके से अपनी जो खाना पीना वो गुजारता है। जब हमारे लिए वो बड़े काबिल एहतराम आयतुल्लाह साहब बड़े काबिल एहतराम हैं उनकी, और हमें अफसोस भी है, हमने किया भी मुख्तलिफ इरादे किया, लेकिन 5 महीने तक उसकी मैयत को लेके रखना
دیکھیں جب ایک انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کو فوراً دفن کرنے کا، جہاں پہ ہوئی ہے اس کو فوراً دفن کرنے کا حکم ہے. تو چلے ہماری شاید کوئی اس میں حکمت عملی ہو، حکمت عملی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ شاید وہ ہمیں عملے کا ڈر ہو، لیکن پھر بھی ہمیں ان چیزوں کے اپنے اصولوں کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اور حکمت عملی یہ بھی ہونی چاہیے کہ ہمیں سارے لیڈران کو، چاہے وہ پاکستان سے جا رہے ہیں، کوئی دنیا سے آ رہے ہیں، تو ان کو ایسی جگہ پہ اکٹھے ہو کے نہیں کرنا چاہیے. آپ کسی کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہمارا یہ بھی ایمان ہونا چاہیے، اب کسی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ وہ اس کا ثواب پہنچائے گا. تو یہ اب پتہ نہیں ان کا کلچر مسلمان کا تو نہیں ہوتا اس طرح. ایران کا کیا کلچر ہے کہ اتنے عرصہ رکھ کے انہوں نے کیا اس سے گین کیا یا کیا گین کرنا، پیروکار ان کے بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے جو بھی ہو دیکھیں نا ان کو افسوس ہوا، انہوں نے مذمت بھی کی، انہوں نے احتجاج بھی کیا، بلکہ جس دن دیدار بھی تو کرنا ہے نا اپنے لیڈر کا، سپریم لیڈر کا دیدار، آخری دیدار وہ کرنا چاہتے ہیں. 2 کروڑ کہہ رہے ہیں، آپ 2 کروڑ لوگوں کو جو ان کا دیدار کرانا چاہیں گے تو کیا وہاں پہ اس کی وجوہات یہ بتائی جا رہی ہیں کہ اب ایران حالت جنگ میں تھا اور اس جنگ کے دوران ان کے سپریم لیڈر کی تدفین ممکن نہیں تھی. اب بہت سارے لوگ سوگواران جو ہیں عراق سے، شام سے، پاکستان سے لوگوں نے وہاں جانا تھا، تو سیکورٹی ریزنز کی وجہ سے اس کو ڈیلے کیا گیا. میں ایک اپنا نقطہ نظر ڈیفینیٹلی ایز مسلمان تو یہ ہے، لیکن اس کی بنیادی وجہ یہ کہ ایک وہ بڑی شخصیت تھے، ان کے بہت پیروکار تھے، بہت سارے ان کے وہ تھے فالوورز تھے، تو ان کی سیکورٹی صورتحال کچھ جو بہتر ہوئی تو پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے دین میں کتنی بڑی شخصیات، کتنی بڑی ہستیاں اس دنیا سے چلی گئیں، بالکل ایسے ہی. لیکن ہمارے دین نے کبھی یہ نہیں کیا کہ ان کو رکھ کے بیٹھ جاؤ کہ کوئی شام سے آ رہا ہے، کوئی مصر سے آ رہا ہے، کوئی افریقہ سے آ رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا. راجہ صاحب اس وقت بمباری نہیں ہوا کرتی تھی ہماری، ٹھیک ہے اس وقت تلواروں سے جنگ ہوتی تھی، اور اس طرح میں کہہ رہا ہوں جو بھی جنگ جو بھی ہو ایک خدشہ اور ڈر اور خوف رہتا تھا. اچھا اس میں ہم ایسا کریں اب دیکھیں نا اود کے پہاڑ پہ وہ ایک حکمت عملی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جگہ نہ چھوڑنا، ٹھیک ہے. جب انہوں نے چھوڑ دی تو انہوں نے گھوم کے حملہ کیا اور ہم تقریباً شکست کے قریب ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ددان مبارک شہید بھی ہوئے. تو میرا یہ نقطہ نظر ہے جو غلط بھی ہو سکتا ہے شاید، اگر میں معافی چاہتا ہوں اپنے سننے والوں دیکھنے والوں سے، کہ ہمیں اس طریقے سے ایکٹ کرنا چاہیے کہ ہم دنیا کے لیے مثال بنیں. دنیا ہمارے اچھے برتاؤ کو دیکھتی ہے تو وہ اب جیسے دیکھیں نا امریکہ میں اور یورپ میں بہت لوگ تیزی سے مسلمان ہو رہے ہیں. وہ میرے اور آپ جیسے مسلمان، شاید آپ میرے سے اچھے ہی ہوں، ہم جیسے مسلمانوں کو دیکھ کے اچھے نہیں ہو، وہ ان کا طرز عمل ان اچھے مسلمانوں کا دیکھے ہوئے ہیں. اور آیت اللہ ایک بہت بڑی شخصیت ہے. تو ہم اب جب ان کے ساتھ ہم یہ برتاؤ کر رہے ہیں، ان کو دفنانے کا، ان کی آخری رسومات کا، کوئی یہ تو مائیکل جیکسن کو بھی اس طرح ہی انہوں نے رکھا، یا اور ایک وہ میراڈونا تھا فٹ بالر، اس کو بھی اتنے ایسے رکھا. تو میں کہتا ہوں کہ ہمیں جو اپنی اقدار ہیں ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے، خالی اس لیے چاہے اس کا کتنا بھی بڑا فائدہ ہو. دیکھ جائے جیسے سود ہے، سود میں بدے کو کہا جاتا ہے کہ اس میں بڑا فائدہ نظر آتا ہے جو سود کما رہا ہوتا ہے، لیکن اس کو بڑا زیادہ منع کی ہے. اب بندہ یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ جی چونکہ فائدہ تھا تو اس لیے میں نے کر لیا. اسی طرح شراب کو منع کیا، ان کا اس میں فائدے بھی ہیں لیکن اس میں نقصانات زیادہ. آپ کی بات رائے صاحب بالکل درست ہے، لیکن جو اب تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہے کہ سیکورٹی ریزن کی وجہ سے اس کو ڈیلے کیا گیا. ہم اس کی مزید تفصیل اپنے آنے والے پروگرام میں انشاءاللہ تعالی ناظرین سے شیئر کر لیں گے. رائے صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، نائلہ آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آج کا پروگرام یہیں تک، انشاءاللہ اگلے دنوں میں مزید اہم نیوز اور تبصروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجیے، خدا حافظ.